पूरी दुनिया के इंसानों का मकसद, चाहे उसमें मुस्लिम हो नॉन मुस्लिम हो, एक बनता है। इज्जत हो, दौलत हो, शोहरत हो। मंजिल गलत हो गई, क्योंकि वो इज्जत क्या जो छिन जाए, वो दौलत क्या जो खत्म हो जाए, वो शोहरत क्या जिसे गुमनामी खा जाए। इन तीनों चीजों को मौत निगल जाएगी, या जिंदगी में चली जाती हैं या मौत खत्म कर देती है। दुनिया का सबसे बड़ा ताकतवर बादशाह चंगेज खान गुजरा है। आज उसकी कब्र का निशान नहीं, उसकी कौम का निशान नहीं, उसके शहर का निशान नहीं। दुनिया का खूबसूरत शहर था कराकरम, जो उसका कैपिटल था। आज वहां एक पत्थर है, उस पर एक कछुए का बुत बना हुआ है, उसकी भी एक टांग टूटी हुई है और चारों तरफ फैला हुआ सहारा है। कोई सोच भी नहीं सकता था कि यहां दुनिया की सबसे ताकतवर एम्पायर थी। मेरे मालिक, मेरे आका, मेरे मेहरबान अल्लाह, ए मोहम्मद मुस्तफ़ा के अल्लाह, ए ईसा इब्राहिम के अल्लाह, ए मूसा कलीम के अल्लाह, ए ईसा रूह के अल्लाह, ए इब्राहिम खलील के अल्लाह, ए मोहम्मद मुस्तफ़ा के अल्लाह, ए हसन हुसैन के अल्लाह, ए सिद्दीक फारूक उस्मान अली के अल्लाह। हम तुझे इन्हीं लोगों की तो फैल सवाल करते हैं। हम खाली हाथ लोग बैठे शर्मिंदगी से या अल्लाह सर झुकाए तेरी मिन्नत कर रहे हैं। या अल्लाह तो हमारी मिन्नत मान ले, तो हमारी मिन्नत मान ले। हम तो ये राजी करके उठना चाहते हैं, तू भी कह दे जाओ मैं राजी हो गया। ऐसा हाल के फरिश्तों तुम भी आमीन कह दो, आज तुम भी आमीन कह दो। आज दो चार आंसू तुम भी हमारे साथ बहाओ। हम बड़ी अजियत में हैं, दिन ब दिन जिंदगी हाथों से निकली जा रही है। पता नहीं कब या अल्लाह तेरा बुलावा है। हम ऐसी मौत नहीं मरना चाहते, जहन्नम का कुर्ता पहना दिया जाए। या अल्लाह हम ऐसी मौत नहीं मरना चाहते कि कब्र में जाते ही सांप हमारे ऊपर चढ़ जाए। हम ऐसी मौत नहीं मरना चाहते या अल्लाह कि कब्र अंधेर तारीख रोशनी बन जाए। या अल्लाह हम ऐसी मौत नहीं मरना चाहते कि तू हशर के दिन के दफा या अल्लाह हमें ऐसी मौत दे कि तेरा हबीब हमें अपने सीने से लगा, तेरा हबीब हमें अपने सीने से लगा। गाड़ियों में म्यूजिक चलता है, टक्कर लगी और मर गए तो क्या जवाब दोगे अल्लाह को? किस हाल में मौत आई? हर चीज का नजारा अल्लाह ने आगे रखा है। जुनैद जमशेद मुझसे कहने लगा, हम जो गाना बनाते थे हफ्ता 10 दिन लगाकर, बाज़ औक़ात पूरा महीना एक गाने पे लग जाता था। वो गाना 3.5 मिनट का बनता है, 3.5 मिनट का एक गाना बनता है। क्योंकि इससे लंबा बने तो फिर लोग बोर हो जाते हैं, इतना लंबा सुनते नहीं। मैं कहा पागल दीवाने, मेरा रब मेरे नबी का फरमान है, जन्नत का पहला नगमा जो अल्लाह सुनाएगा वो 70 साल लंबा होगा, पर ये वो कान सुनेंगे जो दुनिया में म्यूजिक नहीं सुनते। सच बोलने वाला ताजर और दयानतदारी से तिजारत करने वाला ताजर, इसका हशर क़यामत के दिन अंबिया के साथ होगा, सिद्दीकीन और शुहदा के साथ होगा। खुद तिजारत करवाई, उसके उसूल बताए कि अल्लाह के नबी का तरीका पारस है, पारस जिससे लगेगा उसको सोना बना देगा। और तिजारत के हर सौदे में झूठ भी चलता है, 2 नंबरी भी चलती। तो उसमें जब वो आदमी सच्चाई पर जमता है और दयानतदारी पर जमता है और फिर उसमें उसकी रगड़ाई होती है, तो उस पर फिर अल्लाह नबियों के साथ उसका हश्र फरमाएगा। सुहेल अहमद इनका नाम है जी। ये पूछ रहे हैं, मेरा सवाल है कि रफ़ुल यदैन के बारे में आपका क्या मौक़िफ़ है? अल्लाह ने आपने जो कुछ आपने नमाज में किया वो अल्लाह ने सब जिंदा कर दिया। वो पूरी उम्मत में आपकी सुन्नतें अगर सारे रफ़ा यदैन पे इकट्ठे होते तो छोड़ने वाली छूट जाती। सब
रफ़ यदैन के छोड़ने पे इकट्ठे होते तो करने वाली छूट जाती। तो इस तरह ये कोई लड़ने की चीज़ें नहीं हैं, ना ये कोई अकीदे की चीज़ें हैं। इस पे ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए और ना ही बहस करनी चाहिए। 5 वक्त की नमाज इस उम्मत की शान पहचान है, और अल्लाह ताला ने पहली उम्मतों पर इतनी बड़ी मशक्क़त डाली कि उनकी नमाज मस्जिद के अलावा कहीं नहीं होती थी, मस्जिद में ही होती थी। हमारे लिए कितनी आसानी कर दी, जॉब में है मुसल्ला बिछा नमाज पढ़, चलो मुसल्ला भी कोई नहीं, ज़मीन देख उस पर कोई गंदगी तो कोई नहीं है, बस ज़मीन भी तेरे लिए पाक है, चल नमाज पढ़। और आसानी कर दी, पानी कोई नहीं है, कोई बात नहीं, मिट्टी में हाथ मार, मुंह पे मार, फिर एक हाथ मार, यूं कर, चल नमाज पढ़, मैं तेरी कबूल करूंगा। ये किसी उम्मत के साथ ये नहीं हुआ। उन्हें वज़ू ही करना था, चाहे पानी 50 मील पर मौजूद हो। और हमारे लिए पानी कोई नहीं है, चलो तयम्मुम, मिट्टी में हाथ हमारा यूं किया, फिर हाथ हमारा एक यूं किया, एक यूं किया, चल भाई अल्लाह अकबर कबूल। अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सफ़र में थे, उनको नहाने की ज़रूरत हो गई, नाइट फॉल हो गया, तो उन्होंने सोचा कि वैसे तो आदमी को वज़ू की ज़रूरत होती है तो खाली मुंह पे हाथ मारा और यूँ कोनियों तक, लेकिन मुझे तो गुस्ल की ज़रूरत है, तो खाली इससे तो काफ़ी नहीं होगा। तो उन्होंने कपड़े उतारे, अकेले थे, रेत के ऊपर कभी यूँ लेटे, कभी यूँ लेटे, कभी यूँ लेटे, 3-4 दफ़ा यूँ और यूँ रोल होते होते फिर उन्होंने नमाज़ पढ़ी। आए अल्लाह के नबी की बारगाह में, या रसूल अल्लाह, मुझे रात को नहाने की ज़रूरत पड़ गई। तो मैंने कहा वज़ू के लिए तो खाली ये 2 दफ़ा करना काफ़ी है, तो ये तो नहाना था, तो मैं तो रेत में खूब रोल होता रहा। मेरे नबी ने इन्नमा यकफ़ी का दरबातान, अरे सीधे बंदे अम्मार, उसके लिए भी इतना ही काफ़ी था कि तो यूँ करता और यूँ करता और तू पाक हो जाता। अल्लाह ने उस नबी के तुफ़ैल, उस महबूब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल, अल्लाह ने क्या क्या सहूलतें और आसानियाँ हमें अता फरमाई। फिर नमाज 4 की 2 रकात कर दी, भाई तुम मुसाफिर हो 2 पढ़ो, रोज़े में सफ़र में रोज़ा माफ़ कर दिया, बाद में रख लेना, बाद में रख लेना, क़ज़ा करने को हुक्म, बिल्कुल छोड़ने का नहीं। और कहा गया भाई मरीज़ हो छोड़ दो, मुसाफिर हो छोड़ दो, और नमाज 2 रकात कर दो, सुन्नतें छोड़ दो। इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठे थे, तो उन्होंने 2 रकात पढ़ के बैठ गए, तो उनके खादिम ने कहा सुन्नतें नफल नहीं पढ़ोगे? कहा अगर पढ़ना तो 4 फ़र्ज़ पढ़ता मैं, मेरे अल्लाह ने माफ़ी दे दी तो मैं क्यों पढ़ूँ? मेरे नबी ने सफ़र में सुन्नतें नहीं पढ़ी कभी, अपनी उम्मत को सहूलत देने, फजर की सुन्नतें 2 पढ़ते थे, इसके अलावा सुन्नतें नहीं पढ़ी ताकि मेरी उम्मत को सहूलत हो, आसानी हो। प्यार करे, कौन वफादार है? क़यामत का मंजर होगा, मैं अपनी बेगम से कहूँगा मैं तुम्हें नहीं पहचानता, मेरे रब की कसम, यौम यफ़िर्रुल मर्उ मिन अख़ीह व उम्मिही व अबीह व साहिबतिही व बनीह यवद्दुल मुजरिम लौ यफ्तदी यौमइज़िन मिन यौमइज़िन बनीह व साहिबतिही व अख़ीह व फ़सीलतिही अल्लती तुवीह व मन फ़िल अर्ज़ जमीआ। कल्ला, क़यामत के दिन मैं कहूँगा सफ़िया मैं तुम्हें नहीं पहचानता। ये कहेगी मौलाना साहब मैं आपको नहीं पहचानती, ये यूसुफ मेरा बेटा बैठा है। मैं कहूँगा कौन हो, कहाँ से आए हो? ये कहेगा अब्बा आप कौन हो, कहाँ से आए हो? भाई भाई को नहीं पहचानेगा। माँ और औलाद का कितना गहरा रिश्ता होता है। माँ कहेगी मैंने तुम्हें जना ही नहीं है, और जब जहन्नुम में एक चीख मारेगी तो सारे इंसान और फरिश्ते और अंबिया ऐसे गिरेंगे और सब नफ्सी नफ्सी, आदम अलैहिस्सलाम नफ्सी नफ्सी, नूह अलैहिस्सलाम नफ्सी नफ्सी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम नफ्सी नफ्सी, इस्माइल, इसहाक, याकूब, यूसुफ, यूनुस, ईसा, मूसा, यूशा, लूत, शुएब, सालेह, हूद, सारे अंबिया नफ्सी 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 नफ्सी, मेरी जान बचा, मेरी जान बचा। एक तरफ से एक आवाज आएगी, एक आवाज आएगी, उम्मती उम्मती। वाह या रसूल अल्लाह, हम आप पे कुर्बान जाए। जिस दिन माँ नहीं पूछ रही, नबी नहीं पूछ रहे, बेटा नहीं पूछ रहा, भाई नहीं पूछ रहा, या रब उम्मती उम्मती, या रब उम्मती उम्मती,
یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، تو نظریں طواف کریں گی. یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ یہ کون بول رہا ہے؟ سب سے الگ کون ہے جو امتی امتی کہہ رہا ہے؟ جب نظریں آواز کی طرف چلتے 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 پہنچیں گی تو وہاں میرے آپ کے جولی پھیلا کے کھڑے، یا میری امت کو، یا اللہ میری امت کو. کون سی امت جو ساری زندگی شرابیں بیچتے رہے، جوئے کھیلتے رہے، زنا کرتے رہے، سود کھاتے رہے، جھوٹ بولتے، چوریاں کرتے رہے، ڈاکے مارتے. میرا نبی کہہ رہا ہے میری امت کو بچا لے، میری امت کو بچا. تو اس سے پیار نہ کرے تو اور کس سے کرے؟ موت پہ رشتے ٹوٹ جاتے. میرے نبی نے اس دن بھی اپنے رشتے کو نہیں توڑا. ابراہیم جیسی شخصیت کہیں گے سنو اے اللہ تیری میری دوستی کا واسطہ مجھے بچا لے، تیری میری دوستی کا واسطہ مجھے بچا. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، میری جان بچا لے. مریم جانے تو جانے میری عیسیٰ. 5 بڑے رسول ہیں، نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ، محمد صلی اللہ علیہ الصلوات والتسلیمات. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، میری جان بچا. اور میرا نبی کہے یا اللہ میری امت کو بچا لے. کون سی امت جنہوں نے ساری زندگی اس کا مذاق اڑایا؟ میرا نبی کہتا دفع ہو جاؤ، دور ہو جاؤ میری نظروں سے، تم نے میری نسل کو قتل کیا، تم نے میرے گھرانے کو اجاڑ دیا. موت کے بعد پھر کیا ہوگا؟ موت کے بعد کیا ہوگا؟ یہ جواب بھی اللہ نے دیا ہے. موت کے بعد کیا ہوگا؟ ایک بہت بڑا طبقہ کہتا کچھ بھی نہیں ہوگا، مر گئے، مٹی ہو گئے. اِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ اِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً. جو کبھی کوئی قبر سے نکل کے آیا کہ پاناما میں قبر پھٹی اور آدمی نکل کے باہر آ گیا؟ کون آیا ہے؟ آج تک کوئی نہیں آیا. ہم بھی مر کے واپس نہیں آئیں گے. جب ہڈیاں بھی چورا چورا ہو گئیں، بالکل سرما ہو گئیں، اب اس سے کون زندہ کرے گا؟ عاص بن وائل آیا ہمارے نبی کے پاس اور اس کے ہاتھ میں پرانی ہڈی بالکل نرم ہو گئی، تو اس نے آپ کے سامنے ہڈی کو ایسے مسلا ایسے، تو وہ بالکل سرما بن گئی. تو اس کو پھونک ماری تو ہوا میں اڑ گئی. تو وہ کہنے لگا اے محمد تیرا رب اسے زندہ کرے گا؟ تیرا رب اسے زندہ کرے گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فوراً جبریل اتارا کہ اس کم وقت کو بتا اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفۃ فاذا هو خصیم مبین. دیکھو اس کو جس کو میں نے گندے پانی سے بنایا آج مجھ سے جھگڑا کر رہا ہے. وضرب لنا مثلا ونسی خلقہ قال من یحیی العظام وهي رمیم. اور مجھ سے دلیلیں مانگتا ہے اور مجھے مثالیں دیتا ہے اور مجھے کہتا ہے اس پرانی ہڈی کو کون زندہ کرے گا جو سرما بن گئی. قل یحییها الذی انشأها اول مرہ. بتاؤ میرے حبیب کہ اسے وہ زندہ کرے گا جس نے اسے بنایا اور پیدا کیا تھا. وہو بکل خلق علیم. ہر مخلوق پر اس کی نظر ہے. اندھیرا اجالا برابر ہے، اوپر نیچے برابر ہے، زمین کا اندر زمین کا اوپر برابر ہے، سمندر کے اوپر سمندر کے نیچے برابر ہے. 800 میٹر کے بعد سورج کی روشنی سمندر کے اندر سفر نہیں کر سکتی. 800 میٹر کے بعد نیچے اندھیرا ہے، کالی رات ہے، اوپر 12 بجے کا سورج ہے اور آسمان صاف ہے اور چمکتی دھوپ ہے، اور سمندر میں 800 میٹر کے بعد اندھیرا ہے اور اس میں کھرب ہا کھرب ملین ٹریلین اللہ مچھلیوں کو پیدا بھی کرتا ہے، زندگی بھی دیتا ہے، رزق بھی دیتا ہے، موت بھی دیتا ہے، غذا بھی پہنچاتا ہے. کسی ایک سے ایک لمحے کے لیے میرا رب غافل نہیں ہے. لا يعزب عن ربك من مثقال ذرہ. ایک ذرے سے ایک ذرہ بھی تیرے رب کی نظر سے چھپ نہیں سکتا.
اینما تکونو یأت بکم اللہ جمیعا، جدھر جاتے ہو چلے جاؤ، اللہ کھینچ کے واپس لائے گا، اپنے سامنے کھڑا کرے گا۔ تو موت کے بعد کیا ہے؟ میں مختصر ہر چیز کا جواب قرآن سے دے رہا ہوں۔ موت کے بعد کیا ہے؟ تو میرا رب کہتا ہے یوم نسیر الجبال، میرا رب کہتا ہے پہلے ایک ہے طارق جمیل کی موت اور ایک ہے کل کائنات کی موت۔ ابھی مارتا ہوں ایک ایک کو اور ایک دن ماروں گا سب کو۔ وہ کیا ہے؟ اذا وقعت الواقعہ، اس نے ہونا ہے، لیس لوقعتها کاذبہ، اسے روک کوئی نہیں سکتا، اسے جھٹلا کوئی نہیں سکتا۔ خافضۃ الرافعہ، کچھ اونچے کچھ نیچے۔ کیسے ہوگا؟ اذا رجت الارض رجا، زمین میں زلزلہ، وبست الجبال بسا فکانت هباء منبثا، اور پہاڑ تھر تھرائے کپ کپائے اور ریزہ ریزہ ہو گئے۔ یہ ایک دن آنے والا ہے۔ یوم تشقق السماء، آسمان پھٹے گا۔ اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت، ہر شے اکھڑ گئی، ہر شے کو اکھاڑ پچھاڑ دیا۔ اذا الشمس كورت، سورج، واذا النجوم انكدرت، ستارے، واذا الجبال سيرت، پہاڑ، وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ۔ عزیزو، اس دنیا کو اللہ نے مٹا کے پھر بنانا ہے۔ پھر سنو، اب اللہ کہے گا ہائے انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وَأَنَا الَّذِي أُعِيدُهَا۔ سنو اے کائنات، انسان تو مرے پڑے، روحیں بے ہوش، روح نہیں مرتی، روح شفٹ ہوتی ہے، بدن مرتا ہے، لیکن جب قیامت کا دھماکہ ہوگا روحیں بے ہوش، جسم پارا پارا۔ سنو، میں ہوں جس نے دنیا کو بنایا اور میں نے ہی مٹایا اور میں ہی زندہ کروں گا۔ اللہ انبتکم من الارض نباتا، تمہیں اللہ نے زمین سے نکالا، ثم یعیدکم فیہا، پھر تمہیں اس میں لوٹائے گا، ثم یخرجکم اخراجا، پھر تمہیں اسے زمین سے باہر نکالے گا۔ پتہ نہیں کتنا زمانہ گزرے گا، اللہ کے نبی نے بھی نہیں بتایا، اللہ نے بھی نہیں بتایا کہ یہ وقفہ کتنا ہوگا۔ چند گھنٹے، چند مہینے، چند سال یا چند ہزار سال، وہ جانے، اس کا رسول جانے۔ لیکن جب اللہ زندہ کرنے کا ارادہ کرے گا تو پہلے اللہ ملائکہ کو زندہ کرے گا، فرشتوں کو، پھر اسرافیل، پھر سور پکڑائے گا۔ سور کا یہاں سوراخ ہے، اس میں اللہ تعالیٰ ساری روحوں کو ڈال دے گا، ساری۔ ایمان والوں کی روح نورانی ہوگی اور کافر مشرک کی روح کالی ہوگی۔ پھر اس سے پہلے اللہ زمین کو یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات، نئی زمین بچھے گی، نئے آسمان بچھیں گے۔ اللہ زمین پر 40 دن بارش برسائے گا، 40 دن فوار، ہلکی ہلکی یہ بارش سبزہ اگاتی ہے، وہ بارش کیا کرے گی؟ ہماری ہڈیاں اگائے گی، ہڈیاں۔ اور دنیا میں کتنے کھرب ہا کرب انسانوں کی ہڈیاں ہیں، وہ کیا قادر شہنشاہ ہے، مجال ہے میرا یہ نوخن کہیں اور چلا جائے، یہی مجھے لگائے گا، یہی ہڈی میری واپس کرے گا، میرا ہی دل واپس آئے گا، میری آنتیں واپس آئیں گی، ڈھانچے بنیں گے، ڈھانچے بنتے جائیں گے۔ 40 دن میں سب ڈھانچے مکمل، شیر، چیتے، گیدڑ، بھیڑیے، انسان، سب جنات، سب۔ پھر وہ یوں سور اٹھائے گا، اللہ اس میں روحیں ڈالے گا، پھونک مارے گا، تو ایسے پروانوں کی طرح روحیں نکلیں گی اور ہر انسان کے ناک میں داخل ہوں گی، اور یوں چلتے چلتے جو ہی پاؤں کے انگوٹھے کو روح ٹچ کرے گی، ایک دم قبریں یوں کھلیں گی اور یہ نکلیں گے۔ وَاقْتَرَبَ الْوَعْدُ الْحَقِّ، وہ وعدہ حق قریب آ گیا، اور ایک دم قبریں پھٹیں گی اور وہ نکلیں گے۔ کیسے نکلیں گے؟ ایک دم کہیں گے یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، مرے گئے، یہ کس نے اٹھا دیا؟ یہ کون کہیں گے؟ نافرمان، کافر، نافرمان۔
اس کے جواب میں ایمان والے مرد عورت کہیں گے ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، یہ وہ دن ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا اور نبیوں نے سچی خبر سنائی تھی۔ ہائے پھر